अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इन अल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, बेशक कोई शक नहीं कि अल्लाह हर एक चीज़ पर कुदरत रखता है। दोस्तों, एक अमल है, एक बंदा है नहीं था, यानी कि अब मुझे नहीं पता कहाँ होता है। उसके पास बड़ी दुनिया जाती दम के लिए, बड़े लोग अपनी दुआ करते, बड़ा नेक बंदा था, बल्कि पीर ही कहूँगा मैं। कई लोगों का तो दिल का जानी पीर ही हो। पीर किसे कहते हैं? जिसे लोग फॉलो करें। दोस्तों, पानी उसने गिलास रखा होता है इस तरह, है जी, और तकरीबन 1 मिनट मुंह अपना हिलाता रहता और पड़ता, फूंक मारता, बंदा पानी पीता, उसका मसला हल हो जाता। तो मैंने फिर आपको पता है ना, आपका भाई जहां पर कोई वजीफा दे रहा है या कोई मांग रहा है, आपका भाई हाजिर रहता है। तो मैंने उनसे कहा कि मुझे भी इसके इज़्न दें, मैं लोगों को वजीफ़ा भी बताऊंगा और किसी को दम भी करके देना होगा। अब असूल बरकत के लिए आप ये पूरा सुने। ये 30 सेकंड की जो मैं बात करने लगा हूँ, आगे नहीं करनी वीडियो। देखें, अब मिसाल के तौर पर इसमें पानी सिर्फ थोड़ा सा, 1 घूंट ही है। अब ये तजर्बे के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये गौर करें। अब मैं देखें कि आप, मैं पढ़ूंगा, आपको सिर्फ बताने के लिए पढ़ूंगा, फिर आपको ये बताऊंगा आपने कितना पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। फूंक मारी और ये पी गया। दोस्तों, ये वो अमल है कि जो बंदा पढ़कर पानी पर फूंक मारता है, दौलत, पैसा, रिज़्क, शादी, ज़ाती घर, अल्लाह ताला से मांगने से पहले अल्लाह आपको अता करता है। तो अब मैं ज़्यादा बात करना नहीं चाहता, इस पर मकसद नहीं है, ठीक है। अब वजीफ़ा बताता हूँ। अगर आपको अमल की इजाज़त चाहिए, लाइक दबाएं, कोई पैसे नहीं लगेंगे, बटन दबा दें, ख़त्म। आपको अमल की इजाज़त है। एक कमेंट करें, ये लाइक करें और कमेंट करें, आपको अमल की इजाज़त है। कमेंट में अपना नाम, शहर का नाम बताया करें कि आपको मतलब इजाज़त चाहिए, आपको इजाज़त हो जाएगी, चाहे मैं जवाब दूं या ना दूं। दोस्तों, मैं एक ऐसा ये अमल आपको बता रहा हूँ, बड़ी दुनिया को मैंने ये अमल बताया, बड़ी दुनिया को, और बड़े लोगों के रिस्पॉन्स मैंने सुने हैं कि किसी का 1 दिन में काम हो गया, किसी का 10 दिन में हो गया, किसी एक बहन का तो 25 दिन में मकान बन गया, है जी। तो अमल इस तरह है कि इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर। आपने ये अमल करना है तकरीबन 14 दिन अमल करना है। करना क्या है, गौर से आप सुन लें। सुबह नमाज फजर के बाद अपने मसल्ले पर बैठकर, जाए नमाज जो होती है ना, इस पर बैठकर आपने अमल करना है। अपने सामने एक गिलास पानी रखें और 14 मिनट, अमल भी 14 दिन का है और मिनट भी 14 है। 14 मिनट आंख बंद करके इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर विद करें और पानी पर दम करें। अब जनाब, ये पानी नहीं है, ये आपका एक किस्म की मिसाइल बन गया, दौलत का, पैसे का, परेशानियों का। ये पानी अपने पास बोतल में रखें और अपने पास रखें। दुकान पर जाएं, हल्का हल्का छिड़काव करें अपने सामान पर। या अगर आप कोई और काम करते हो, देखिए, अब ज़रूरी नहीं हर बंदे की दुकान ही हो, कोई हो सकता है कोई हमारी बहन कपड़े सी रही होगी, किसी का पार्लर होगा, अपने सामान पर फूंक इस तरह मारें। और ये पानी जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये पानी आपने अपनी हंडिया में इस्तेमाल करना है। जो बंदा वो हंडिया, खास कर याद रखें कि पानी और नमक एक ऐसी दो अल्लाह ताला की नेमतें हैं कि जब हम इस पर दम करते हैं ना, याद रखें इसका असर नस्लों तक जाता है, नस्लों तक जाता है। जिन्होंने ये अमल किए हैं, 14 दिन का अमल है, 14 मिनट आपने पढ़नी है आयत कुरान की, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर। 14 दिन का ये अमल है। और सुबह फजर के बाद और मगरिब के बाद 2 टाइम बगैर छोड़े 14 दिन अमल करें। ये वो अमल है दोस्तों कि इसका पानी पर दम करें। एक गिलास पानी हो ना आपके पास, ठीक है जी, इस पर दम करें। अब ये पानी यानी अगले दम तक आपने ख़त्म नहीं होने देना, इसमें और भी आप मिक्स कर सकते हैं। अपने बच्चों को पिलाएं, बड़ों को पिलाएं, घर में ज़हर सब पिएं, खुद भी पिएं।
اس پانی کو اس طرح چھڑکاؤ کریں جہاں جو آپ کا سامان ہے جو بیچتے ہو. اب کوئی بندہ نوکری پر ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی نہ کوئی طریقہ کر کے اپنے باس کو یہ پانی پلائیں کسی طریقے سے. کولڈ ڈرنکس میں ایک قطرہ پڑ جائے, آپ کے ساتھ وہ ایسا ہو جائے گا کہ آپ کہو گے یار جادو ہو گیا, جادو ہو گیا. نوکری میں ترقی کی درخواست کرو گے قبول ہو جائے گی. اور جو بندہ یہ 14 دن عمل کرے گا انشاءاللہ تعالی اس کی ہر حاجت اللہ پوری کرے گا, ہر دعا قبول کرے گا. اس کا مطلب ذہن میں رکھیے گا. میں اپنے وظائف میں ہمیشہ یہ بتاتا رہتا ہوں کہ آپ کے وظیفے ضرور اثر کرتے ہیں, لیکن اگر آپ کو ترجمہ پتہ ہونا پھر یہ اثر نہیں کرتے, پھر جا کے تباہ کر دیتے ہیں. اور جیسے میزائل کو اڑایا جائے اپنے نشانے پر جا کے کیا کرتا ہے, تو ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اب جب آپ یہ عمل کر رہے ہیں 14 منٹ, اس میں گنتی والی بات نہیں ہے. ہاں کوئی بندہ مجھ سے سوال کرے کہ یار ہمیں پھر کیسے آنکھ بند کر کے ہم 14 منٹ کریں گے, کیسے پتہ چلے؟ موبائل پر ریمائنڈ لگا لیں 14 منٹ کی. وہ ریمائنڈر ہوتا ہے جو 14 جتنے منٹ بھی لگا ہو یا گھنٹہ لگا ہو, آپ کو پھر وہ الارم دے کے بتائے گا. اس طرح کر لیں. آسان طریقے ہیں. آج کل کون سا بندہ ہے جس کے پاس موبائل نہ ہو؟ اچھا گھر میں کسی نہ کسی کے پاس ہوتا ہے نا, اگر سب کے پاس نہ ہو تو 14 منٹ عمل کریں نماز فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد, اور پانی پر دم کریں. پانی ہنڈیا میں ڈالیں. میں بتا رہا تھا کہ 2 چیزیں نمک اور پانی, اس پر لازمی دم کریں. اس کا اثر نسلوں تک جاتا ہے, نسلوں تک جاتا ہے اس کا اثر. آپ کی نسلیں بھی امیر پیدا ہوں گی. اور یہ اپنی ہنڈیا میں استعمال کریں. آپ کھاتے جائیں گے, آپ کے اندر سے نظر بد یا پیتے جائیں گے پانی, جو زہر کھانے سے مراد ہے کہ پانی اب ہنڈیا میں جب پکتے ہوئے تھوڑا سا پڑے گا, جو آپ کو بقدر ضرورت ہے آپ نے اس میں ڈالنا ہے, تو آپ ڈالیں گے. جب آپ یہ کھائیں گے آپ پر سے جادو اترے گا, نظر بد اترے گی. ہاں جب آپ آنکھیں بند کر کے 14 منٹ یہ پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کو چاہیے کہ تصور میں دل میں رکھیں کہ اللہ ہر ایک چیز پر قدرت رکھتا ہے, میرا فلاں مسئلہ حل ہو جائے. یہ جس بندے نے مجھے عمل بتایا تھا نا, پہلے تو میں نے کہا بھائی ہمیں مثال نوکری چاہیے, پانی پر دم کر کے پینے سے ہمیں کیا ملے گا؟ اس نے کہا کہ بندے کا جو اورا ہوتا ہے نا, اورا کسے کہتے ہیں؟ یہ میرا جسم آپ کو نظر آ رہا ہے, اس کے اوپر بھی ایک جسم ہے, ہوائی جسم, روحانی جسم جو نظر نہیں آتا. کوئی بیماری ہو, کوئی اچھائی ہو, کوئی برائی ہو, پہلے اس جسم پر اثر کرتی ہے. کہتا ہے کہ جب ہم یہ پانی پیتے ہیں نا تو ہمارا اورا مضبوط ہو جاتا ہے, اس میں ہمت پیدا. اب میں مثال کے طور پر مجھے کوئی بندہ کہے کہ بھائی میں غریب ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے, تو مجھے کہے کہ بھائی یہ ٹوپیاں ہیں تمہارے پاس, یہ لو 50 ٹوپیاں, بازار میں جاؤ آواز لگاؤ ٹوپیاں بیچنے کی, ٹھیک ہے؟ میں شرماؤں گا, یار لوگ کیا کہیں گے, میرا اپنا شہر ہے, عمران یار ٹوپیاں بیچ رہے. میں ایک مثال آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ ڈر میرے اندر سے ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے نا, جب یہ عمل میں کروں گا. اب یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بھی جا کے ٹوپیاں بیچیں گے. سمجھایا ہے کہ آپ کے اندر ایسی ہمت پیدا ہوگی, جذبہ پیدا ہوگا, مال رزق اپنے گھر کے لیے چلانے کے لیے آپ بھاگیں گے, اور پھر اللہ اس سے بڑھ کر آپ کو دے گا. کوشش تو آپ کرو گے تو آپ کو دے گا اللہ, لیکن اس وظیفے کی برکت سے بھی آپ کی دنیا بدل جائے گی. آزما کر دیکھ لیں, بعد میں یہ نہ کہنا کہ مجھے بتایا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ اس سے آپ جو بھی نیت رکھیں, دیکھیں نیت ہوتی ہے نا کہ یا اللہ میری شادی ہو جائے, یا اللہ مجھے مکان مل جائے, یا اللہ مجھے یعنی کہ نوکری مل جائے, یا نوکری میں ترقی مل جائے, کوئی بھی حاجت ہوتی ہے. پانی پر دم کریں, اپنے مال پر چھڑکاؤ کریں, پئیں, ہنڈیا میں ڈالیں, چائے میں ڈالیں, اور خاص کر نمک پر بھی دم کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری فرمائے گا. گھر میں لڑائی جھگڑا ٹینشن پریشانی سب میرا رب ختم فرما دے گا. آزما کر دیکھیے, انشاءاللہ دعاؤں میں دیکھنا آپ مجھے یاد رکھو گے. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.